Rokri साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। चेयरमैन पीटीआई को 190 मिलियन पाउंड केस में गिरफ्तार भी कर लिया है। जो इलेक्शन करीब आ रहे हैं, लगता है कि घेरा बस तंग ही तंग होना है पीटीआई के लिए। देखिए, केसेस हैं, आपने और हमने तमाम ने ये देखना है कि क्या वो केसेस दुरुस्त हैं कि गलत हैं। किसी भी शख्स को किसी भी अदालत के अंदर या किसी भी केस के अंदर जब वो जाता है तो उस पर होना ये चाहिए कि केसेस दुरुस्त होने चाहिए, गलत चीज़ नहीं होनी चाहिए। दूसरा, जो जितने बड़े मकाम पर होता है वो उतना ही बड़ा जिम्मेदार होता है और उससे उतनी ही तवक्को की जाती है और उसको उस मकाम की निस्बत से अपने मामलात का खुद ख्याल भी रखना होता है। पर पाकिस्तान में ये होता रहा कि लगता था कि केसेस ठीक हैं, फिर वो बरी हो जाते हैं, फिर लगता है कि केसेस अब बिल्कुल ठीक है। ये होता रहा है पाकिस्तान, गलत अभी चीज भी हो को, रहा है। किसी भी गलत प्रेसिडेंट्स को हम मिसाल तो करार नहीं दे सकते ना, इट्स द सेम सिस्टम। लेकिन किसी टाइम पे इस चीज को खत्म होना चाहिए। अब हो जाएगा, ये चीज नहीं होनी चाहिए। हम तो 2018 में ही इस वक्त आए थे। मैं भी पंजोता साहब से पहले ये बात कर रहा था कि हमारा तो इलेक्शन जैसी चीजें चल रही थी। हम तो उस वक्त इस पार्टी को हमने जब थे जिसमें क्यों ज्वाइन किया था कि इस तमाम रविश का खात्मा हो और हम मिल के एक बेहतर पाकिस्तान की तरफ जाएं। हम तो ये नहीं चाहते थे कि ये तमाम चीजें हों। जब मेरे से आपकी एक्सपेक्टेशन बाकियों की निस्बत ज्यादा होगी, या ये वकील हैं और मैं बाकी तमाम वकीलों को छोड़कर इनके पास जाऊं कि ये ऑनेस्ट हैं, किसी सूरत में लायक हैं, सारा कुछ हैं, और मुझे इनसे जब झटका मिलेगा तो मैं कहां करूंगा। राइट। तो दिस इज द थिंग। केस पे हम आए, केसेस हैं और उस केस को हम कहें कि वो है ही नहीं, वो केस तो है। अगर आप ये कहें कि जी बाकी के भी केस थे तो हमारा भी केस है, तो इसका मतलब है आप और बाकी जो पहले थे वो बराबर हो गए। आप क्यों बराबर हो गए भाई? हम आपके साथ इसलिए मिले थे कि हम उनको कहते थे कि उनके साथ ये मामलात हैं, आप ये मामलात नहीं करेंगे। आपको अंगारों के ऊपर जैसे चलना पड़ता है, अपने स्टोर्स के ऊपर आपको ऐसे चलना चाहिए था। आपको निहायत एहतियात करनी चाहिए थी अपने कलाम से लेके अपने काम तक, क्योंकि आपने जिम्मेदारी ली थी कि पहले जो कुछ हुआ वो गलत था। ठीक। अब मैं आ रहा हूं और हम तमाम लोग आपके साथ मिले, पब्लिक साथ मिली, और हमने कहा कि आप रिफॉर्म्स लाएंगे, आप काम ठीक करेंगे, आप मामला ठीक करेंगे, आपको बहुत केयरफुल होना चाहिए। आपने आपके ग्रुप ने कहा ना, बट देयर इज अ सर्टेन ग्रुप जो नहीं छोड़ना चाहता पीटीआई, लेकिन मजबूरी में छोड़ी है। असद उमर साहब ने क्यों नहीं ज्वाइन की इस्तेकाम पाकिस्तान? ना करे। असद उमर ने छोड़ी क्यों? असद उमर ने छोड़ी क्यों? पहले अपनी पार्टी क्यों छोड़ी उससे? मैं तो ये पहले पूछूं। देखिए ना, मुझे ज्वाइन करे ना करे फर्क नहीं पड़ता, उसको छोड़ा क्यों? नहीं छोड़ते ना छोड़ता। आपके ख्याल से उन पे सख्ती नहीं हुई? कोई सख्ती नहीं थी। ही वाज ऑल फ्री, कुछ उसका इशू नहीं था। क्यों छोड़ी? सख्ती नहीं थी? नहीं थी, कोई सख्ती नहीं थी। आज बुला लें उससे। देखिए ना, व्हाई शुड ही लीव अ पार्टी? उसने किसी वजह से छोड़ी। पेशियां हो रही हैं, मुकदमों में मुकदमा ना करें गलत काम। मैं मोटरवे पे जा रहा हूं और मैं 150-60 की स्पीड में जाऊं, मैं कहूं चलान करो भाई, मैं तो फलाना हूं, मेरा चलान ना कर। ये ट्रेंड है ना हमारा। ठीक है। हम लाल बत्ती क्रॉस कर लें तो हम कहते हैं जानता नहीं मैं कौन हूं। ये कब खत्म होगा? चलान तो होना है, मुकदमों में तो आना है अगर गलत काम होंगे। यही तो कह रहा हूं ना कि फूंक फूंक के कदम रखने थे। ये इक्तिदार की जो कुर्सी है ये अयाशियों के लिए नहीं है। आपका एक एक दिन कीमती होता है। आप ओथ लेके आते हैं, आप पे रिस्पॉन्सिबिलिटी। और कैसा मुल्क कौन सा जिसके अंदर 1000 मसाइल हैं और आपने तमाम मसाइल की दुरुस्त निशानदेही की थी, तब आपको 2018 के अंदर चुना गया था। राइट। तो आप उसका ख्याल करते हैं। राइट। इलेक्टोरल अलायंसेस की बात हो रही है, इलेक्शन अनाउंस हो चुके हैं। जाहिर है हर जमात अपने सियासी फायदे के हिसाब से ही अलायंस करेगी। सो खुर्रम रोकरी साहब, एक तो आप उस वक्त जो ऐड करना चाहे थे ज़रूर कीजिएगा, लेकिन कितना पॉसिबल है कि पीएमएलएन के साथ आप अलायंस में जाएं इलेक्शन में? जो इलेक्शन है ना ये वाला, इसमें एक तो बड़े क्लैरिटी के साथ मामला समझा जाना चाहिए कि प्रोविंसेस के अंदर भी अलायंसेस की गवर्नमेंट आएगी। कोई पार्टी इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो सिंगल हैंडेड प्रोविंस की गवर्नमेंट भी बना सके। कोई भी पार्टी पीपल्स पार्टी सिंध में नहीं बना सकती गवर्नमेंट। ये डिबेटेबल है। नॉट एट ऑल। पीएमएलएन पंजाब में नहीं बना सकती। नहीं बना सकती सर। इस वक्त उनको कोई मुकाबला करने वाला नहीं है। सारे कहते रहे कितनी सीटें लेगी? मैं देखे वो मैक्सिमम इस वक्त जो सोच रहे हैं ना कि जिन सीट्स पे हम 30 कैंडिडेट्स डालेंगे वो 75 से 78 है।
اوکے میں نے دیکھا شاید خاقان عباسی صاحب نے بھی یہی بات کی ہے کہ پنجاب کی سنگل پارٹی نہیں ہوگی, خیبر پختونخوا میں کون ہوگی؟ اچھا کے پی کی جائے گی نہایت مخلوق حکومت, جے یو آئی ان کے اندر آ جائے گی, پرویز خٹک صاحب بھی آ جائیں گے, اے این پی بھی اپنا. اگر پرویز خٹک صاحب پی ایم ایل این کے ساتھ چلے گئے پھر نہیں, میں وہی کہہ رہا ہوں نا, الائنسز ہوں گے. پی ایم ایل کتنی سیٹیں لے جائے گی وہاں پہ کے پی میں آپ بتائیں؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا, تھوڑا حصہ ہے, بہت تھوڑا حصہ ہے. سیٹیں جو زیادہ سیٹس ہیں پنجاب کے اندر جو ہیں یہ ڈیوائیڈ ہوں گی. آپ آج یعنی دیکھ لیجیے گا, یہ سامنے ایویڈنٹ ہے کہ مجبوری ہے کہ آپ کو الائنس میں جانا ہے. ہماروں نے الائنس میں جانا ہے. اب کوسچن از کہ کیا آپ الیکشن سے پہلے الائنس میں جا رہے ہیں کہ کیا آپ الیکشن کے بعد الائنس میں جا رہے ہیں؟ یوزلی الیکشن کے بعد جاتے ہیں. اصول یہ ہے کہ آپ الیکشن کے بعد الائنس میں جاتے ہیں, لیکن کچھ جگہوں کے اوپر آپ کی میوچل انڈرسٹینڈنگ میں, آپ لڑ رہی ہیں میں لڑ رہا ہوں, ضلع لیول تک کچھ جگہوں پہ آپ کی میوچل انڈرسٹینڈنگ میں آپ کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں, وہ بھی چلتا ہے. یہ پالیٹکس کے اندر یہ چلتا ہے. لیکن الائنسز جو ہیں اصولاً جانے چاہیے آفٹر دا الیکشن. ہم بھی جائیں گے الائنس میں, ڈیفینیٹلی جائیں گے, جو صورتحال ہے. کیوں نہیں جائیں گے؟ نہیں میری بات, ہم نے گورنمنٹ بنانی ہے پنجاب میں. ہم کلیم کرتے ہیں کہ پنجاب کی گورنمنٹ ہم بنائیں گے, ٹھیک ہے, اور ہمارے اس کلیم کو کوئی رد نہیں کر سکتا. But so then you are definitely not in alliance with PMLN. نہیں, اگر پی ایم ایل این گورنمنٹ بنا رہی ہوگی تو ہم نے اپنا زور بازو دکھانا ہے نا. ہم کلیم کرتے ہیں کہ پنجاب کی گورنمنٹ ہم بنائیں گے. ایسے نہیں ہو سکتا کہ پی ایم ایل این اور استحکام پاکستان پارٹی مل کر الیکشن میں لڑے, یہ تو نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا کہ فریہ آدھا شو یہاں پہ کرے اور آدھا کسی اور چینل پہ جا کے کرے. میں تو آپ سے اندر کی خبر پوچھا, آپ کی پارٹی میں بات ہوئی ہے؟ میرا نہیں خیال کہ یہ ہوگا. ہو بھی سکتا ہے, کچھ لوگوں نے کہا کہ کر لیں. دیکھیں کچھ لوگوں کی خواہش ہوگی, کچھ لوگوں کی خواہش ہوگی کہ ہم مل کے الیکشن لڑ رہے ہیں, لیکن آپ کی پارٹی میں ریزسٹنس بھی آئی. لیکن ہم جو ہیں پارٹی کے اندر جو ہمارے جیسے پھر رہے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں, وی شوڈ گو فار دی الیکشن. آپ نے کہا تھا کہ میں انڈورس کرتا ہوں. ہم تو اس کے اوپر شدید ریزسٹ کرنے والے ہیں. تو اگر الیکشن خلاف لڑیں گے بعد میں ساتھ مل جائیں گے پی ایم؟ نہیں, بعد میں کوئی بھی, ابھی جیسے پچھلی گورنمنٹ تھی, ہم کچھ لوگ مل کے بنے نا. آپ کلیئر میجورٹی لے کے ہی نہیں آ رہے تو گورنمنٹ تو بننی ہے. بس حصے بکرے والی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے. یہ سچویشن یہی ہے. پچھلے 2018 کا الیکشن اٹھا لیں تو ایم کیو ایم نے, ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنی طرف سے سمارٹ موو کی ہو, کہ انہوں نے نون کے ساتھ پہلے پیچ اپ کر لیا ہو. ایم کیو ایم کا ایشو یہ ہے کہ ایم کیو ایم ہے رورل پارٹی نہیں ہے, اربن پارٹی ہے. ٹھیک, ایم کیو ایم کا جو اسٹرینتھ ہے وہ کراچی ہے, حیدرآباد ہے, سکر ہے, شہروں کے اندر ہے, اور وہاں پہ ان کو ریزسٹنس کا سامنا ہے دوسری پارٹی سے. ایم کیو ایم کی ایکسپینشن تو رورل میں ہے ہی نہیں. تو رورل آ کے ایکسپینڈ اب جب کرتے ہیں شہر کے اندر تو ڈیفینیٹلی ایک ماحول ہوتا ہے. تو ان کو ایک لاجیکل بات لگتی ہے کہ اگر انہوں نے نون کے ساتھ الائنس کر لیا تو پولیٹیکلی انہوں نے وزڈم والا کام کیا, کوئی نالائکی والا کام نہیں کیا. انہوں نے یوزلی وہ گورنمنٹ کے ساتھ الحاق کرتے ہیں, پہلی دفعہ انہوں نے گورنمنٹ میں آنے سے پہلے الحاق کر لیا. انہوں نے اس کا, اور یہ اگر آپ اٹس پاور پالیٹکس, اٹس ناٹ سمارٹ پالیٹکس. نہیں, میں پھر وہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ جس سچویشن سے گزر رہے ہوتے ہیں یا جس سچویشن کا آپ شکار ہوتے ہیں یا جن حالات و واقعات کا آپ شکار ہوتے ہیں, جیسا الیکشن آپ آگے دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو آپ اپنی کارڈز رکھتے ہیں. ایم کیو ایم نے اپنے لحاظ سے غلط فیصلہ نہیں کیا. یو آر ناٹ رولنگ آؤٹ کہ پی ایم ایل این کے ساتھ آپ کا الائنس ہو سکتا ہے. میں کسی کے ساتھ, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ابھی پنجاب کی, میں تو پی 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 والوں کو جو دوست بیٹھتے ہیں میں کہتا ہوں ابھی سے سوچنا شروع کر دو ہمارے ساتھ الائنس کا, کیونکہ ہم نے گورنمنٹ بنانی ہے اگلی. رائٹ, اور آپ ہنس بھی رہے ہیں کہتے ہوئے.